अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है तमानिया और ये हैं सदफ और ये है सदफ और तमानिया शो। तो आज जो हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है कि अगर आपकी अपने मियाँ से लड़ाई होती है तो आप उसको कैसे ख़त्म करें, सिचुएशन कैसे डील सिचुएशन कैसे डील करें। ये एक सवाल हमें आया था, किसी ने पूछा था कि मियाँ से लड़ाई हो। और आई डू वांट टू से कि शादी की एक स्टेज ये भी आती है कि आपको लड़ाई से फर्क ही नहीं पड़ता क्योंकि आप उस लेवल पे पहुंच चुके होते हो कि आप कहते हो ओह अच्छा लड़ाई हुई थी। तो ये इमोशनल जो एक टाइम होता है, ऑफ कोर्स लड़ाई हर मियाँ बीवी में होती है। जिस मियाँ बीवी में लड़ाई नहीं होती वो झूठ बोलते हैं। हाँ, और दूसरी बात है कि लड़ाई के फायदा एक ये कि अगर जब आपके बच्चे बड़े हो जाते हैं और उनको पता लगता है कि अम्मा अब्बा दोनों पे तपे हुए हैं तो वो अपनी बेस्ट बिहेवियर पे रहते हैं। हाँ। क्योंकि उनको लगता है कि ये जरा से भी मैंने कुछ किया ये सारा मुझ पे फट पड़ेंगे। अम्मा स्पेशली तो ना वो कोई मैस करते हैं, वो अपने जूते मोजे खाना, और वो इंसान के बच्चे बनते हैं, नहाने को सिर्फ एक दफा कहना पड़ता है, होमवर्क नहीं कराना पड़ता, सब खुद हो जाता है। तो लड़ाई का ये फायदा है, लड़ाई का ये बहुत बड़ा फायदा है। और जो मुझे लगता है कि जो मियाँ बीवी की जो लड़ाई है वो इसलिए बहुत ही नॉर्मल है क्योंकि दो लोग जो हैं बहुत ही एवरीडे रिस्पॉन्सिबिलिटीज को हैंडल कर रहे हैं। और फिर जो आपका रिलेशनशिप है वो सबसे ज्यादा बड़ी मुझे लगता है जो मियाँ बीवी में लड़ाई थी फाइनेंसिस के ऊपर होती है। ये एक बहुत, चलो ये तो बाकी सब हंसी मजाक की बातें, किस बात पता चले सादिया इमाम का मियाँ जो गरम खाने पे लड़ पड़ता है। ये मैं कल पढ़ी थी, मैंने कहा अच्छा तो ये तो बहुत ही पुराने जमाने की बात सुनो। सादिया इमाम अपने घर की प्राइमरी वर्किंग वुमन है। मियाँ उसकी जर्मनी से लेके यहाँ आ गया, मीडिया में लाखों लाखों कमा रही है। रेस्टोरेंट, हाँ वो तो नहीं वो वहाँ का कह रही थी कि जब वहाँ रेस्टोरेंट, तो ये तो वाली बात है कि यहाँ तो माइक्रोवेव की सहूलत मौजूद है, आप उस पर गर्म कर ले। बट ज्यादातर जो बेसिक लड़ाई होती है मियाँ बीवी की वो फाइनेंसेस के ऊपर होती है, ठीक है ना, कि पैसे को कहाँ खर्च करना है। तो सदफ आप लोगों की लड़ाई होती है तो आप कैसे हैंडल करते हैं? पहली बात तो ये कि लड़ाई जो होना है ना इज अ साइन ऑफ अ हेल्थी रिलेशनशिप, बिकॉज इसका मतलब कि दो लोगों में अगर डिसएग्रीमेंट है तो वो दे आर विलिंग टू टॉक अबाउट इट, दे आर विलिंग टू डिस्कस इट, उनमें इंडिफरेंस नहीं है। आपकी रिलेशनशिप ऐसी है कि आप इमोशनली जिसमें इन्वेस्टेड हैं, कि आप दूसरे को कन्विंस करने को तैयार हैं, या यू सी ईच अदर एज पार्टनर्स, यू सी फ्यूचर टुगेदर, कि आपको लगता है कि मैं इसको कैसे कन्विंस करूं ताकि वी हैव अ गुड लाइफ। इंडिफरेंस नहीं है कि अच्छा ठीक है तुम्हारी ओपिनियन है, मुझे क्या फर्क पड़ता है। कोई किसी को मानने को बात करने को तैयार नहीं, सो इट्स अ गुड साइन। ऑफ कोर्स हमारी वीडियो को एक प्रेमिस ये है कि हम इसमें मसालहती बातें करेंगे, आइडियाज देंगे, लेकिन अगर आप एक ऐसी शादी में जो एक टॉक्सिक है, यानी जिसमें इमोशनल सेक्सुअल फिजिकल अब्यूज है, या कि बहुत गाली गलौज है, वर्बल अब्यूज है, आपके खानदान वालों को वर्बली अब्यूज करते हैं, आपको लगता है कि इज्जत नहीं है, आप स्टक हैं, तो ये वीडियो उन बेचारी औरतों पे अप्लाई नहीं होती। हम उनको कतई सब्र करने को नहीं कह रहे, एंड वी ऑलवेज एनकरेज कि औरतें फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो, स्टैंड अप फॉर योर सेल्फ, और जिंदगी जिए तो इज्जत के साथ। तो ये तो है ही नहीं कि कोई बेचारी कहीं पिस रही है और वो हमारी वीडियो देख के सोचे कि अब ये खवातीन यूट्यूब पे बैठे कह रही हैं कि सब्र करो, तो ये नहीं, ये नहीं। अगर आपकी सेफ्टी, अगर आपकी रिस्पेक्ट, अगर इन चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ हो रही हैं, सो सीक हेल्प। जहाँ भी आप जहाँ हैं, अगर आप पाकिस्तान में हैं तो अपनी फैमिली से शेयर करें, बाहर के मुल्कों में तो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं। आई वुड ऑल्सो अर्ज कपल्स टू सीक मैरिज काउंसलिंग। मैरिज काउंसलिंग एक्चुअली एक ऐसी चीज़ है जो एक रेगुलर कपल को भी लेनी चाहिए। मेरा और जाफर के साथ ये होता है, तो फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम जाफर वाज अ कॉन्ट्रैक्टर, सो ही डिडंट हैव बेनिफिट्स। तो जब उसको बेनिफिट्स मिले तो हम बड़े शोधे हो गए, हमने कहा अब तो हम ना हर बेनिफिट इस्तेमाल करेंगे। तो हमने मैरिज काउंसलिंग का भी बेनिफिट इस्तेमाल किया, बिकॉज जाफर लाइक कि वी शुड अच्छा उस तो मुझे तो बड़ा ही मजा आया मैरिज काउंसलिंग में जाकर। उस बंदी ने ना सारे जो है ना मसले जाफर पे डाल दिए, क्योंकि जो बातें, क्योंकि हम वाकई इन देसी कपल, आई थिंक जो औरतें होती हैं उनकी जो अजम्पशंस होती है बहुत, तो वो औरत तो बड़ी हैरान, वो एक अंग्रेज औरत थी, कॉकेशियन औरत थी, वो तो उसने तो सारी चीजें, तो फिर मैंने कहा जाफर कैसा आइडिया था वहां जाने का। बट आई जस्ट वॉन्ट टू, एंड दिस आई एम रियली शेयरिंग बिकॉज regular normal couples भी, because they help improve your communication। और एक डॉक्टर गॉटमैन है, उनका गॉटमैन इंस्टीट्यूट है, उनके बहुत अच्छे रिसोर्सेज हैं। आई थिंक उनकी वेबसाइट का नाम भी gottman.org है। ही इज़ अ सियाटल बेस्ड डॉक्टर, एंड उनकी बुक्स भी मिलती हैं, सीडीज भी मिलती हैं। तो अगर आप काउंसलिंग अफोर्ड नहीं कर सकते, आप उसके लिए टाइम नहीं निकाल सकते, तो आप उनकी किताबें भी पढ़ सकते हैं। अच्छा देखो तुम्हारी, मैं बता सकती हूँ कि हमारा क्या गोल्डन रूल है। हमारा गोल्डन रूल ये है कि दोनों लोग एक वक्त एक साथ गुस्सा नहीं करेंगे, ठीक है। अच्छा अब ये जो है ना, क्योंकि दो लोग जब साथ गुस्से में होंगे ना, मैंने कुछ बोला, सामने वाले ने बोला, मेरे मियाँ ने बोला, फिर मैंने बोला, बात बढ़ती जाएगी। एक बंदा हमेशा कीप योर कूल रखे। इसमें एक कैच है, इसमें कैच ये है कि जब कोई सिचुएशन बुरा होता है, कोई नुकसान होता है, दोनों लोग ह्यूमन है, दोनों को अफसोस होता है, दोनों को गुस्सा आता है, दोनों को सर्दी लग रही है, गर्मी लग रही है, दोनों को रोजा लग रहा है, चिड़चिड़े सब हो रहे हैं, ठीक है। बच्चों ने दोनों को पागल किया हुआ है, तो दोनों ही हो रहे हैं।
یہ بہت ہی پریکٹس اور ٹریننگ سے آتا ہے کہ آپ یہ ریئلائز کریں کہ اس وقت سامنے والے کو غصہ آ رہا ہے, آپ یہ کانشیسلی پریکٹس کریں. لیکن مجھے بھی اس وقت اتنی تب چڑھی ہوئی ہے, لیکن لیٹ می بی دا ون جو اس وقت چپ ہو. اور کبھی ہو سکتا ہے کہ گھر میں کچھ اسپل ہو گیا اور میں زیادہ ٹائرڈ ہوں, آئی ایم مور ایموشنلی انویسٹڈ ان دیٹ ایشو, مجھے زیادہ غصہ ہے, اس وقت میرے میاں چپ کر جاتے ہیں. کبھی کوئی باہر گاڑی کا ایسا کام ہوا کہ میرے میاں بہت شدید تپے ہوئے ہیں, کچھ کام نکل آیا, کچھ نقصان ہو گیا, گاڑی لگ گئی, مجھے اتنی نالج نہیں ہے, وہ زیادہ تپے ہوئے ہیں, اس وقت میں تھوڑا چپ کر جاتی ہوں. اس میں ایک بہت بڑا کیچ یہ ہے کہ آپ جو ہے ہر دفعہ یہ سوچتے ہیں کہ جب لڑائی ہوتی ہے غصہ آتا ہے ہمیشہ میں ہی چپ رہتی ہوں, رائٹ. اس میں ریزنٹمنٹ بلڈ ہو سکتی ہے. اس کو کیچ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب سب لوگ کام ڈاؤن ہو جائے اور سچویشن گزر جائے اور ہر کا کام ہو جائے, تو آپ اپنے میاں سے بولیں یا آپ کا میاں آپ سے بولے کہ دیکھو اس وقت مجھے بھی غصہ آیا ہوا تھا, بٹ آئی فالوڈ آر رول. دیکھو میں چپ ہو گیا اس وقت, یا میں چپ ہو گیا, دیکھو اس وقت مجھے بھی, ہاں اس وقت مجھے بھی بات ہوئی تھی, مگر ہمارا رول یہ ہے کہ ایک وقت میں ایک بندہ چیخے گا. تو دیکھو اس وقت مجھے بھی برا لگا تھا, میں چپ کر گئی. کیونکہ اس جب آپ ٹھنڈے ہوتے ہیں نا, یو اپریشیٹ اٹ, یو سے تھینک یو, بات ختم ہوتی ہے, آپ کے دل میں محبت بڑھتی ہے. اور لڑائی کے وقت جس وقت سب سے زیادہ پیک غصہ ہے نا, اس وقت بچوں کو یہ دیکھنے کو نہیں ملتا کہ گھر میں بہت ٹاکسیسٹی ہو رہی ہے. بالکل. بچوں کے سامنے تو کوشش کریں اگر نہ لڑیں, بٹ بچوں کے سامنے کئی دفعہ لڑائی ہو جاتی ہے. یہاں کے جو گھر جس طریقے سے بنے ہوئے, یا آپ گاڑی میں جا رہے ہیں, ہاں آپ گاڑی پہ پورا گھر بیٹھے, بچے جو ہے نا, ایون بچے آبزرو کر رہے ہیں کہ آپ کیسے کانفلکٹ کو وہ کریں. اچھا, صدف کا میاں ایک بہت نیک انسان ہے. میرے گھر میں عدیل کی اگزامپل دینا منع ہے, کیونکہ جب میں جعفر کو ہوتا تھا, جعفر کہتا اس کے نام کے ساتھ رحمت اللہ علیہ لگنا چاہیے, وہ انسان بشر نہیں ہے. میں یہ بتاتی ہوں کہ جو میرے میاں کا غصہ ایک دم سے پارا چڑھتا ہے, ٹھیک ہے نا. جعفر کا جو پارا ہے نا وہ بہت ایک دم سے چڑھتا ہے, بٹ ادروائز اف یو جنرلی میٹ ہم, یو لائک یہ تو اتنا ٹھنڈا بندہ ہے, بٹ جب اس کو غصہ آتا ہے تو وہ ہی از اے ڈفرنٹ پرسن. بٹ مجھے یہ پتا ہے کہ جس طریقے سے اس کا پارا چڑھتا ہے نا, تو اسی طریقے سے اس کا پارا نیچے بھی آتا ہے. سو اٹ از انڈرسٹینڈنگ یور اسپاؤس, اینڈ میں اس وقت خاموش ہو جاتی ہوں, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ آئی کین ناٹ فائٹ فائر ود فائر. مجھ میں خود پہلے بہت غصہ ہوتا تھا, اینڈ بٹ دیٹ ڈز ناٹ ٹیک دا سچویشن اینی ویئر, ٹھیک ہے, بیکاز ایک بندے کو بفر بننا پڑتا ہے. یا تو آج آپ نے فیصلہ کر لیا کہ یا تو یہ زندہ رہے گا یا میں زندہ رہوں گی, ہاں یہ تو آپ نے فیصلہ کر لیا, تو پھر تو آپ جا کے اندر سے وہ لے آئیں, خنجر لے آئیں, مر پڑ جائے, پولیس کیس بن جائے, بچے بھی گئی, ماں باپ کو کیا ہو گیا. اگر آپ نے اس ایشو کو ریزالو کرنا ہے تو پھر بیکاز مجھے پتا ہے کہ اس کو جب غصہ آتا ہے تو اس کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے, تو پھر اس وقت میں چپ ہو جاتی ہوں, رائٹ. لائک میں بہت ہی زیادہ, یہ بلکہ مجھے جعفر کی دادی نے ہی بات بتائی تھی, انہوں نے کہا تھا بیٹا ہمارے خاندان کے مردوں کو بہت غصہ آتا ہے. جب تمہارا یہ تو اس کے جعفر کے دادا کو بھی بہت آتا تھا, اس کے باپ کو بھی بہت غصہ آتا تھا, بس تم اس وقت چپ ہو جانا اور قل اللہ پڑھتی رہنا, بس نیچے کر کے قل اللہ پڑھتی رہنا, اور جیسے ہی غصہ ٹھنڈا ہوگا تو پھر جعفر کے دادا بھی میرے پیچھے شمیم شمیم کرتے پھرتے تھے. اور ویسے ان کی بات واقعی ٹھیک ہے, کیونکہ اس کے بعد بندہ اتنا شرمندہ ہوتا ہے کہ میں نے تو اتنا غصہ دکھایا اور آگے سے یہ بندہ کچھ بولا ہی نہیں. بٹ ایز صدف سیٹ کہ فائٹ رائٹ, بعد میں آپ ضرور بتائیں کہ یہ آپ کی ذاتی تھی, جب بعد میں سچویشن ہینڈل ہو جائے, بیکاز کوئی بھی مسئلہ غصے سے تو حل نہیں ہوگا, ٹھیک ہے نا. گاڑی لگ گئی, کوئی خرچہ ہو گیا, یہ سارے زندگی کے ایوری ڈے مسائل ہیں. بچہ بیمار ہو گیا, کسی کی غلطی ہے, کچھ ہے, یہ وہ والے ایشوز ہیں جو کوئی نقصان ہو گیا, ان ایکسپیکٹڈ لاس ہو گیا, غصے سے تو ریزالو نہیں ہوگا مسئلہ, ٹھیک ہے نا. دو لوگ, دونوں کے مطلب ایک بندے کو تو غصہ آ رہا ہے, اب دونوں کی چیخم چلی سے کیا ہوگا. سچویشن جب ہی ہینڈل ہوگی جب دونوں کام ڈاؤن کر جائیں گے, اینڈ یو تھنک آف اے سولوشن. اب سولوشن ہو گیا, سچویشن نارمل پر آ گئی, اب آپ ریزالو ہو گیا, اس وقت ضرور مینشن کریں. اب برنگ اٹ اپ, برنگ اٹ اپ, بات کریں. اٹ اوپنز کمیونیکیشن لائنز بٹوین ہسبینڈ اینڈ وائف. یو ہیو ٹو, اینڈ یو لرن, then you learn. ایک جو رول ہم نے بنایا ہے which I feel is very very important is کہ آپ دوسرے بندے کی پرسنالٹی پہ اٹیک نہ کریں, ٹھیک ہے نا. تو آپ یہ نہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ایک دم سے آپ کہیں کہ او تم تو اتنی گندی ہو, یو آر سو میسی, اس سے دوسرا بندہ ایک دم سے ٹارگیٹ ہوتا ہے. آپ یہ کہیں آج کچن بہت گندا ہے, آج الماری بہت گندی ہے, آج بچوں کا کمرہ بہت گندا ہے. سو یو لک ایٹ دا سچویشن rather than addressing the person. آپ ایک بندے کو کہ تم ہو ہی بدتمیز انسان, تم ہمیشہ ایسا کرتے ہو, تم ہمیشہ ایسا کرتے ہو, یہی مسئلہ ہے. تم لیبل نہ کرے کہ یہ تمانے کے بعد 16 آنے سچ ہے, اس سے دوسرا ٹریگر ہوتا ہے. ہاں, کہ اپنے ڈس ایگریمنٹ کو پہچانے.
हाँ अपने डिस एग्रीमेंट को पहचाने. होता क्या है कि मैनी टाइम्स आप में कम्युनिकेशन नहीं है और आप जो है वो चुप करके एक बात बर्दाश्त कर रहे हैं 10 दफा आपने की, 11वीं दफा आप फट पड़े. सामने वाला कहता है व्हाट, वो हैरान है, वेयर इज दिस कमिंग फ्रॉम. भाई अगर तुम्हें मसला था तुम पहले क्यों नहीं बोली? फिर आपको और आग लगती है कि एक तो मैं बर्दाश्त कर रही थी, ऊपर से ये कह रहा है कि मसला था तो आप बोल देती. कम्युनिकेट करें कि ये चीज मुझे बॉदर कर रही है. डू नॉट प्ले माइंड गेम्स. हाँ. ये माइंड गेम्स हैं. ओपनली कम्युनिकेट करें. बात करने का भी तरीका होता है. हाँ. अच्छे तरीके से बात करें. अगर लड़ाई के बाद भी मैं अपनी मियाँ को गुस्से में बोलूं कि देखो मैं तो चुप हो गई उस वक्त तुम्हारी वजह से ये वो, फिर दूसरी लड़ाई शुरू हो जाएगी. दूसरी लड़ाई वो कहेगा मैंने तुम्हें कहा था, बोल लेती लड़ लेती. तो यू हैव टू फाइट राइट, और फेयर तरीके से लड़ाई करें. लुक एट द लड़ाई एज एन अपॉर्चुनिटी टू कम्युनिकेट एंड लर्न अबाउट द अदर पर्सन. बिकॉज वो यही प्रोसेस होता है ना कि जैसे मैंने आपको कहा कि आपका एक मैरिज का वो वक्त भी आएगा जब आपकी लड़ाइयाँ भी जो है ना, आप यू विल बी सो लेजी, यू विल बी लाइक यार क्या लड़ने का ना हिम्मत है ना मूड है. अब कल देखेंगे, परसों देखेंगे. अच्छा, और ये नो योर स्पाउस वाली बात इतनी सही है, इतनी सही है. मैं अपनी मियाँ को, जब मेरे मियाँ का मूड सड़ा हुआ होता है, चाहे बेवक्त तो कुछ, हम कहती हूँ चलो चाय पी. तुम चाय पियोगे वो खुश हो जाते हैं. नो योर स्पाउस. मैं तो जाफर को यही कहती हूँ, अच्छा जाफर ना चाय भी नहीं पीता, तो मैं उससे कहती हूँ कि यार देखो पाकिस्तानी ड्रामों में ना मियाँ बीवी यही करते हैं, बैठ के चाय का एक कप पीते. चाय पी रही है तुमने, चाय बनाओ, अच्छा हो जाता है, मूड बेहतर हो जाएगा. और दूसरी बात ये कि तमन्ना, ये चीज है ना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप हमेशा ये बात याद रखें कि ये इस लड़ाई के बाद क्या हमारे, देखिए आदमी मोहब्बत के बगैर रह सकता है, इज्जत के बगैर नहीं रह सकता. जो लड़ाई की ऐसी कभी होती है, आप कभी किसी को ऐसा कमेंट मार दें, कुछ पर्सनल चीज़ बोल दें, जो मसला सॉल्व हो जाएगा. शायद अगर गाड़ी लग गई, अगर घर में मसला हो गया, कंस्ट्रक्शन हो रही है, स्टॉक्स डूब गया, पैसा लग गया, कुछ हो गया, वो तो टेम्पररी हो जाएगा. दिल में बात रह जाती है कि ये मेरे बारे में ये सोचती है, इसने उस वक्त लड़ाई में ये बात बोली थी, या इसने आप उसको कह देते हो, आप उस बंदे के पूरे खानदान को ले आते हो, तुम ऐसे, तुम्हारी माँ ऐसी, तुम्हारी बहन ऐसी, वो उसको बात नहीं, तुम्हारे तो घर में होता ही है, तुम्हारे तो यही है. अब अगर सामने वाला, आप खुद सोचे कि जब आप इस किस्म की बात कर रही हैं कि अगर आपके घर में कोई डिसएग्रीमेंट है, लेकिन आप अपनी सास नंदों को ड्रैगन कर रही हैं कि तुम्हारे घर में ये होता है, तुम्हारी माँ ने बोला और ये बोला और आप ये डिफ्लेक्शन कर रहे हैं. आप मुझे बताएं, अगर सामने वाला आपका मियाँ बोलते हैं कि अच्छा ठीक है, तो मैं तो अपनी माँ और बहनें नहीं बदल सकता, आई वाज बोर्न विद देम, तो तुम अपना फैसला कर लो, तुम्हें साथ रहना है या नहीं. अभी कितना बड़ा मेजर इशू शुरू हो गया. आप खुद एक पॉइंट पे सोचेंगी कि हमें तो बच्चों ने तंग किया था, पागल रात को सोई नहीं थी, हाउ डिड थिंग्स एस्केलेट कि हम यहाँ पहुंचे. मैं इसको इस पॉइंट पे क्यों ले, या ऑलवेज अंडरस्टैंड कि डिसएग्रीमेंट क्या है, सोल्यूशन चाहिए, हम एक प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, वी आर अ टीम. ये सोच के चलें. एक पुरानी लड़ाई में नए मसले नहीं खड़े करें, नई लड़ाई ना शुरू करें. फिर वो नई लड़ाई के जो रूट्स पैदा होते हैं. अच्छा, इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर चैपमैन की है 5 लव लैंग्वेजेस, वो भी बहुत एक इंपॉर्टेंट टूल है, ऑनलाइन अवेलेबल है, आप पढ़ सकते हैं उसको. तो उसमें जिन लोगों की लव लैंग्वेज होती है ना, वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन, उनको अल्फाज ज्यादा हर्ट करते हैं. तो आपको कई दफा लगेगा, और ये कई दफा खवातीन के साथ होता है, तो कई दफा आदमी कहते हैं, वो जो होता है ना, मेन आर फ्रॉम मार्स, विमेन आर फ्रॉम वीनस, आदमी कहते हैं ओ ये तो इतनी सेंसिटिव है, मैंने, बट आप उस बंदे की लव लैंग्वेज को रियलाइज करें कि आपकी बीवी की अगर लव लैंग्वेज वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन है, तो ऐसे बंदे को वर्ड ज्यादा हिट करते हैं. यूजुअली ये होता है कि बिकॉज ऑफ जेंडर रोल्स, आदमियों की लव लैंग्वेज वर्ड्स ऑफ एक्ट्स ऑफ सर्विस होती है, और खवातीन की वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन होती है. तो आपका हस्बैंड जो है, मे बी वो आपको सॉरी ना कहे, बट अगले दिन वो आपके लिए सुबह नाश्ता बना दे या आपके लिए कॉफी बना दे, तो बट आप उसको कम्युनिकेट कर सकते हैं, आप उसको बता सकते हैं कि थैंक यू, आई रियली अप्रिशिएटेड कि तुमने मेरे लिए नाश्ता बनाया, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगता अगर तुम मुझसे अपोलोजाइज कर लेते, या तुमने जो वो बात कही वो मेरे लिए बहुत हर्टफुल थी, एंड आई नो तुम गुस्से में थे तो तुमने ये बात कही थी. ऐसे अल्फाज ना दोहराएं, इंसान की असलियत का पता उसके गुस्से में चलता है, तुम हो ही ऐसी बातें ना करें. इससे हासिल क्या होगा, ये सोचे ना, इससे हासिल क्या होगा. तो मैंने एक, मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा माइंडसेट जो है ना, शादी से पहले छोटी छोटी लड़कियों में, देखो एक तो शादी के बाद का फेस होता है आपका मुश्किल है एडजस्टमेंट, आप दूसरे बंदे को समझ रहे हो. प्लस अगर जो ये आपकी माएँ, खाला, दादियाँ, नानी अगर आपको समझा के आप लड़कियाँ छोटी शादी कर रही हैं ना, तुम इसको बदल लेना. यकीन करें, आदमी कभी किसी की फितरत और मिजाज नहीं बदल सकता. सिर्फ ये है कि आपको, हर किसी को अपने स्पाउस में कुछ चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, कुछ चीज़ें बहुत बुरी लगती हैं.
جو چیز آپ کو بری لگتی ہے نا آپ وہ بھی نہیں بدل سکتے, کسی کا مزاج نہیں بدل سکتے. یو جسٹ ہیو ٹو لرن ہاؤ ٹو ڈیل ود دیم. انسان, یہ تو سائیکالوجسٹ کہتے ہیں کہ انسان صرف اپنے لیے بدل سکتا ہے. جس دن میں فیصلہ کروں نا, تو اگر کوئی لوگ میرج کاؤنسلنگ میں آئے نا اور وہ کہیں کہ ہاں میں اپنی بیوی کی وجہ سے بدلوں گا, تو وہ کہتے ہیں نہیں, یہ کبھی نہیں بدلے گا, ہی ول گو بیک آن اٹ. جیسے میں آپ کو بتاتی ہوں, ہمارے گھر میں سب سے زیادہ مجھے غصہ کس بات پہ چڑھتا ہے, وہ اس بات پہ یہ ہے کہ میں اپنے میاں سے کہتی ہوں کہ جب تم نے چائے پی اور کپ کو سنک میں رکھا تو اس میں پانی ڈالو, ورنہ جو چائے کی رم جو داغ بنے گا نا اندر وہ ڈش واشر سے نہیں جائے گا, تو اس کو ہینڈ واش کرنا پڑے گا. اور لیکن میں تو ہینڈ واش کرنے والی ہوں نہیں, کیونکہ میں ہوں لیزی, اور تم کرو گے نہیں کیونکہ تمہیں تو اتنی دکھ ہی نہیں رہی گندگی, تو یہ مگ ہمیشہ کے لیے گندا رہ جائے گا. میرے میاں کبھی ہمیشہ بھول جاتے ہیں, بعد میں وہ کہتے ہیں اچھا سوری, میں پانی بھر دوں گا, اچھا سوری یار, یہ وہ فلانا ڈھمکا. اب آپ دیکھیں کہ ان دا گرینڈ, یہ نا چھوٹی چیز ہوتی ہے, بڑی چیز تو بڑی چیز ہوتی ہے. اگر کوئی آپ فائنینشلی آپ کو ابیوز کر رہا ہے, شوہر خرچہ نہیں دے رہا, مار رہا ہے, پیٹ رہا ہے, یہ وہ جو باتیں ہم نے پہلے کی, یہ تو بہت بڑے ایشوز ہیں. یہ ویڈیو تو اس بارے میں ہے بھی نہیں, لیکن ہم تو چھوٹی باتوں کو بدلنا ہے جو ایکچولی انوائنسز ہیں, رائٹ, انوائنسز کو ایسکیلیٹ نہ ہونے دیں, رائی کا پہاڑ نہ بنائیں. اور دوسری بات یہ کہ ان چیزوں کو ڈیل کرنا سیکھیں, کیونکہ ہم سامنے والے سے پرفیکشن ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ ہم بہت ہی قربانی کی مورت ہیں اور ہم اس کی انوائنگ ہیبٹ کے ساتھ رہ رہے ہیں, ناٹ ریئلائزنگ کہ اس کو بھی ہماری کی چیزیں کتنی انوائنگ لگتی ہیں. زیادہ تر وہ مے بی ہی از لیٹنگ گو, اور جب برائی کرنے پہ آئیں گے نا کہ تم نے, تو وہ بھی سامنے والا بھی 10 باتیں بولے گا کہ تمہارا ایسا, تمہارا ایسا, تمہارا ایسا, اور آپ کے دل کو یہ بات اتنی لگے گی کہ آئی کین ناٹ بلیو کہ میرے شوہر نے میری یہ برائی کی. اس لیے لیکن اچھائی کرنے پہ آئیں گے, سامنے والا اچھائی کرے گا, سامنے والے کی تعریف کریں وہ بھی آپ کی تعریف کرے گا. اور تمہاری ایک چیز مجھے لگتا ہے یہ بہت ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ اپنی میاں کو دوسرے شوہروں کی ایگزامپل دیتی ہیں. میرا بہنوئی ایسا ہے, تمہاری بہن تو ایش کر رہی ہے, فلاں ایسے, میرے ابو تو میری امی کے لیے یہ کرتے تھے. اگر مجھے یہ بات معلوم ہے کہ کسی دن بھی اگر میرے میاں نے مجھے کسی اور عورت سے کمپیریزن کر دیا, مجھے ایسی آگ لگے گی پورے ٹسکنی کی فائر بریگیڈ نہیں بجھا پائے گی. ایسی میں انسیکیور اور جلس, اور جو غصہ آئے گا مجھے, کتنی اچھی دوست بھی ہو, دوست اور بہن ہو, اپنی بہن سے کمپیئر کرتے ہیں, آپ کو آگ لگ جاتی ہے, بڑا غصہ چڑھتا ہے. آپ کہتے تمہیں کیا پتا, وہ تو یہ کرتی ہے. تو صدف از ایبسولوٹلی, یہ بالکل 100% بات ہے. میرے میاں نے تو اس لیے کمپیریزن ہی بند کر دیا نا, اس نے کہا کہ صدف کے میاں کے ساتھ تو رحمت اللہ لے لگاؤ, تو اس کی تو تم کو ایگزامپل تم دے ہی نہیں سکتی. بٹ یہ صدف نے بہت 100% بات کی. اچھا, اینڈ آئی ول ریپیٹ دا ڈسکلیمر جو صدف نے کہا تھا کہ یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو ابیوز ہو رہے ہیں فائنینشلی, ایموشنلی, یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے. یہ ان لوگوں کے لیے جن کے ریگولر جھگڑے, جیسے ہم کہتے ہیں عام گھر میں جھگڑے ہوتے ہیں, اپنے جھگڑوں کو اپنی امی کو نہ بتائیں, کیونکہ آپ کی امی یہ بات نہیں بھولیں گی, ٹھیک ہے نا, اور امی آپ کو 10 سال بعد بھی یاد کریں گی. اس وقت آپ کو بہت غصہ آئے گا کہ میری امی کو بھی یاد ہے. تو ہوتا کئی دفعہ یہ ہے کہ امی کا جو فون آتا ہے صبح, اور آپ کے میاں سے لڑائی ہوئی ہے, تو آپ کہہ دیں کہ دیکھیں اس نے میرے ساتھ یہ کیا, آپ کی تو ہو جائے گی دوستی. یہ تو میاں بیوی کا اللہ میاں نے رشتہ ایسا بنایا ہے, بٹ آپ کے اماں ابا اس بات کو نہیں بھولیں گے, ٹھیک ہے نا. بہن بھائیوں کا ڈیپینڈ کرتا ہے, بہن بھائی یوزلی ہماری ایج کے ہوتے ہیں تو تھوڑے سمجھدار ہوتے ہیں, بٹ وہ آپ کے ریلیشن شپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اپنی جو گھر کی بات ہے نا, جو میاں بیوی کی بات ہے, اس کو جتنا آپ اپنے آپس میں رکھیں گے نا, اس سے آپ کے اپنے رشتے کی سینکٹیٹی جو ہے وہ آپ کی مینٹین. اللہ تمنا نے 16 نے سچ بات کی ہے, اور آئی تھنک یہ اس وجہ سے ہے بیکاز ایز عورت اینڈ ایز اینی لڑکی, اور پاکستانی لڑکی, ہر کسی کو یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی ساس اور نندوں سے پرائیویسی رکھیں, جو ہمارے گھر میں ہو رہا ہے ان کو نہ پتا چلے, ان کو بڑی ٹو ہے. اگر آپ کا میاں آپ کے ساتھ اپنی امی کو کچھ بتا دے گا, آپ کو اتنی آگ لگے گی, ٹھیک ہے, آپ کو کیوں بتا دیا, یہ تو ہر بات اپنی امی کو بتا دیتے ہیں, وہ ہمارے گھر میں اتنی انوالومنٹ ہے, یہ وہ, لیکن آپ اس کا پردہ نہیں رکھ رہی, آپ ہر بات بتا رہی, جو چیز آپ کو وہ کرے سیم چیز اتنی بری لگتی ہے, لیکن آپ اپنی امی کو, اپنی بہن کو, اپنی دوستوں کو جو ہے وہ باتیں شیئر کریے, جو پروبیبلی اگر آپ کے ہسبینڈ کو پتا چلے, ہی وڈ سے کہ وائی تم نے یہ بات کیوں شیئر کی, یہ تو ہمارے گھر کی بات ہے, وہ آپ کے گھر کی بات تھی. میاں بیوی ایک دوسرے کا پردہ رکھیں, اور یہ بات لباس ہے ایک دوسرے کا, اور یہ بات بالکل صحیح ہے کہ آپ کی بری سے بری لڑائی ہو, اور اس لڑائی کے بیچ میں آپ کو ہنسی آ جاتی ہے, اور آپ کی دوستی ہو جاتی ہے, آپ کی دوستی, آپ کا رشتہ ایسا ہے نا, آپ کا کامن گول ہے, بچے آپ کے, اور سامنے والا جو ہے لیکن کوئی دوسرا والا وہ اوپینین بنا لیتا ہے فار ایور. آپ کا بچہ اگر آپ کو آ کر کہہ دے کہ وہ بچہ میرے ساتھ یہ کرتا ہے, آپ کو وہ بچہ اتنا برا لگے گا, آپ کا دل چاہے گا آپ اس کو اندھیرے میں لے جاؤ گے, 2 تھپڑ مارو اس بچے کو, بٹ کیونکہ آپ کا بچہ 2 منٹ بعد اس بچے کے ساتھ کھیل رہا ہوگا, ٹھیک ہے نا. تو یہی بات جو ہے آپ یاد رکھیں کہ اپنے پیرنٹس, وہی والی بات ہے کہ
ہم ابیوز نہ ہو رہے ہوں آپ تو آف کورس دس از دا تھریشولڈ دیٹ یو ہیو ٹو ریکگنائز. بٹ جو ریگولر جھگڑے ہیں جو ہر گھر کے اندر ہوتے ہیں تو وہ اپنی امی کو نہ بتائیں, کیونکہ آپ کی امی کہیں گی ہائے یہ تو میری بیٹی کو پیسے نہیں دیتا. اصل میں آپ یہ بات کہہ رہی ہوں گی کہ وہ میں نے 2000 کا ہینڈ بیگ خریدنا تھا تو اس نے کہہ دیا کہ ابھی اگلے ہفتے لے لینا, تو امی کو تو یہی لگے گا کہ ہائے ہائے میری بچی کو نہیں. امی ابا کو بتائیں گی, ابا پتہ نہیں وہ ایسکلیٹ ہو جائے گا. اور تمہارے ایک مجھے لگتا ہے کہ بہت سے لوگ جو جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں, جو پاکستانی سیٹ اپ میں, ان کا یہ پرابلم ہے ہر وقت ساس نے بولا, نن نے بولا, دیورانی نے کیا, جٹھانی نے کیا, ان کا یہ ان کا وہ ہے. ایکچولی آپ کو نا ہم لوگ کیا چونکہ کم عمر میں عقل ہو جاتی, شادی ہو جاتی ہے, ہم لوگ کو عقل آتی ہے ٹائم کے ساتھ. اور مینی ٹائمز آپ یہ بات ریئلائز کرتے ہیں کہ آپ کی شادی میں 2 لوگ ہیں, میں اور میرے میاں, مگر میں کسی تیسرے کو اتنی امپورٹنس دے رہی ہوں کہ میں اس تیسرے کو اپنے بیڈ روم تک لے گئی. ٹھیک ہے, اب جب میں اپنی میاں کے ساتھ اکیلے میں جو بھی بات کروں گی, جو ہمارا می ٹائم ہے, بچے سو گئے, میں اسے بولوں گی اس وقت تمہاری امی نے یہ بولا, اس وقت تمہاری بہن نے کیا, تمہاری بھابھی نے کیا, تمہاری نے کیا, تمہارے خاندان والے ایسے ہیں. میں کس چیز میں اپنی انرجی لگا رہی ہوں. میں اپنے میاں کے ساتھ رومانس کر سکتی تھی, اچھا ٹائم گزار سکتی تھی, ہم ٹی وی شو دیکھتے ہیں, ہم کتاب پڑھ لیں, ہم کوئی بورڈ گیم کھیلیں, کچھ بھی کریں, ہم 50,000 ہم اپنے فیوچر ڈسکس کریں اپنی میاں سے. کس آپ کے ساتھ برا ہو رہا ہے, آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, یہ بات ہم یہ بات مان رہے ہیں, ہم آپ کی فیلنگس کو انویلیڈیٹ نہیں کریں, مگر ہر اس چیز کو آپ جتنی امپورٹنس دیں گے وہ بڑھے گی. اگر آپ اور آپ یہ بات جانیں کہ دنیا میں ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں. آپ کا شوہر ایک کمزور انسان بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ ہر قسم کے لوگ ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, لیکن ہی از اے ویک پرسن, وہ اپنے گھر والوں کے اگینسٹ نہیں اسٹینڈ ہو سکتا. دیٹ ڈزنٹ میک ہم اے بیڈ پرووائڈر, کہ وہ نہیں کما رہا, ایموشنلی سپورٹ نہیں دے رہا, لو نہیں دے رہا, وہ پیسے سے آپ کو پورا نہیں کرا. یہ اس کے کیریکٹر کا ایک ویکنیس ہے, فلو ہے. آخر آپ سے کیوں قبول نہیں ہوتا؟ آپ 50,000 اس کی گڈ چیزیں اگنور کریں گے کہ وہ اچھا کماتا ہے, آپ کے ساتھ اچھا ہے, گھوم رہا ہے, اچھا باپ ہے, اچھا پرووائڈر ہے, بس یہ ایک کمی آپ پکڑ کے بیٹھ رہی ہیں. اور اس چکر میں آپ نے تیسرے آدمی کو اتنی امپورٹنس ہے کہ بیڈ روم میں بس ساس, نند, بھابھی, دیورانی, جھنڈی ڈسکس ہوئی جا رہی ہے. وائی؟ اور دوسری بات یہ کہ مے بی یو ڈونٹ وانٹ کہ آپ کا ہسبینڈ بھی اس سچویشن میں آئے کہ وہ اپنی ماں کو برا کے, جیسے جو میرا میاں نا اس کا اسٹینس ہے, وہ کہتا ہے آئی ایم لائک سوئٹزرلینڈ, آئی ایم ان الائک. تو اگر مجھے کبھی اس کو بہت دل کی بھڑاس نکالنی ہے نا تو وہ کہتا ہے میں سن لوں گا, بٹ ہی ڈز ناٹ گیو اینی ریئیکشن. سو یو ہیو ٹو ریئلی تھنک کہ جو ہم جینڈر رولس کی بھی بات کرتے ہیں نا, تو جینڈرز ڈفرنٹ طریقے سے بنی ہیں. تو وہ lot of times they might just listen to you, they might not do anything and probably they'll find a solution maybe 2-3 دن بعد کر کے. بٹ آپ جو ہیں, آپ نے اپنا وہ ٹائم جو ہے کانفلکٹ کے لیے بھی ایک ٹائم رکھیں, ٹھیک ہے نا, کہ یہ ہم نے کمیونیکیٹ کیا, پر دین پھر موڈ کو بدلیں. اس کے اندر نہ چلتی رہیں کہ میں تو آج بڑی اداس ہوں. دماغ میں ایک ہی بات گھومے جا رہی ہے اور کچھ دکھ ہی نہیں رہا. ہوا نہ بنائیں چیزوں کو ہوا نہ بنائیں. جس چیز پہ جتنی انرجی صرف کریں گے وہ چیز اتنی بڑھتی جائے گی. تو اپنی لائف کے اوپر کانسنٹریٹ کریں. ٹھیک ہے, کانفلکٹ ہوتا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ سمجھ لیں کہ ہر گھر میں لڑائی ہوتی ہے. لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ وہ یہ کپل تو کبھی بھی نہیں لڑتا ہوگا. آپ ان کے گھر میں جا کر ذرا دیکھیں نا, تو وہ کیا جنگیں ہو رہی ہوتی ہوں گی, ہر ایک کی لڑائی ہوتی ہے. اور ہر انسان کی جو اصلیت ہوتی ہے اس کے گھر والوں کو ہی پتا ہوتی ہے. وہ صرف آپ کو لگتا ہے کہ وہ یہ تو بڑے پولائٹ انسان ہیں, یہ کیا کرتے ہوں گے, آپ کو نہیں پتا. کیونکہ ہر کوئی پرفیکشن مت ایکسپیکٹ کریں, لچک پیدا کریں. دیکھیں, اکڑ مردہ چیز کی نشانی ہے. ہاں بالکل, اپنے اندر لچک پیدا کریں. جس درخت پہ جتنا پھل ہوتا ہے وہ اتنا جھکا ہوا ہوتا ہے. اور وہ کہتے ہیں نا کہ تو ہم نے پہلے بھی, میں نے اور صدر نے بات کی ہوئی ہے کہ جو شادی کا پہلا سال ہوتا ہے وہ ہمیشہ بہت مشکل ہوتا ہے. بیکاز ان دیٹ ایئر, چاہے آپ پہلی دفعہ سہاگ رات میں آپ کی ملاقات ہو, یا آپ کو 15 سال سے آپ ایک دوسرے کو جانتے ہو, چاہے آپ فرسٹ کزنز ہو, جو شادی کا پہلا سال ہوتا ہے اس میں آپ ایکچولی ساتھ رہتے ہو, تو آپ کو یو ریئلی آر لرننگ اباؤٹ دی ادر پرسن, یو آر لرننگ ہاؤ ٹو کمیونیکیٹ, یو آر لرننگ یور کانفلکٹ کیسے ہوگی, کہاں تک لڑائی جائے گی, نیکسٹ ٹائم میں نے وہاں. تو اس لیے شادی کا جو پہلا سال ہوتا ہے وہ سب سے مشکل ہوتا ہے. لوگوں کو لگتا ہے او یہ تو ہمارا ہنی مون پیریڈ تھا, اس وقت تم نے سوئٹزرلینڈ میں ساڑی پہن کے گانے گانے تھے. نہیں, یہ نہیں ہوگا. تو یہ آپ کا, تو یہ اگر آپ کچھ چیزیں اگر ازیوم کر لیں گے نا پہلے سے ہی کہ ہاں شادی کا پہلا سال مشکل ہوگا, تو اس میں آپ جو چیز اچھی ہوگی نا آپ اس کو زیادہ ویلیو دیں گے. اور دوسری, یہ تو اچھا گزر گیا وہ تھا. اور تمہاری مجھے لگتا ہے کہ اب تو مجھے لگتا ہے شاید بہت مشکل ہے انسٹاگرام اور یہی سوشل میڈیا, ان سب چیزوں نے ہر چیز میں. فلک ہر روز اپنی بیوی کو روزز دے رہا ہے, بھائی آپ کا میاں نہیں دے گا آپ کو روزز, وہ ہر روز اپنی بیوی کو روزز, مطلب اتنا کمپیریزن.
यकीन करें ज़िंदगी, पेरेंटिंग, शादी ये सब बहुत मुश्किल चीज़ें हैं. लोगों की लाइफ में सीरियस प्रॉब्लम्स होती हैं. अगर नहीं है तो आप बस अल्लाह का शुक्र अदा करें. बहुत बहुत आप ब्लेस्ड हैं. लेकिन ये जो ये होता है ना, ये फ्लफ होता है. हाँ, मेरी ये एक दोस्त फ्लफ मेरी को काट के रियल चीज़ देखें. मेरी एक दोस्त बड़ी अच्छी बात करती है. वो कहती है अगर आपको ये अंदाजा लगाना है ना, किसी फॉर एग्जांपल आपने किसी की इंस्टाग्राम स्टोरीज देखी, वो स्विट्जरलैंड में, आप कह रहे हैं इसको कितना मजा आ रहा होगा और आपको अपनी सिचुएशन इतनी बुरी लग रही है. अगर आपने इससे डील करना है ना, तो आप ये सोचो जब आप ऐसी जगहों पे गए हुए होते हैं, मजा आ रहा होता है मगर इतना भी नहीं आ रहा होता. लग रहा होता है लग रहा होता है. तो आप भी ये सोचे कि उस वक्त आपको भी ये मसले होते हैं, हाय अल्लाह भूख लग रही है, कुछ खा लें जाके, अच्छा चाय पी लें, अच्छा पिशी आ रही है, वॉशरूम जा, लाइक देयर आर लॉजिस्टिकल. इतना मजा किसी को भी नहीं आ रहा. और अगर आप हमारे जैसे, हम आपके मियाँ हमारे जैसे मियाँ में, तो हमारे मियाँ तो कहीं भी जाके हमें देखते ही नहीं, उनको बच्चों की पड़ी रहती है. बच्चा गिर हाँ, ये जाएगा, कहाँ जा रहा है, वो कहाँ जा रहा है, ये खाना खा के आता है, इसकी जैकेट गाड़ी में रह गई, आओ बेटा मेरा हाथ पकड़ो, तुम्हें वहां जाना, मैं चलता हूँ. तुम्हें तस्वीर खिंचवाने का शौक हो रहा है. मियाँ दोनों बच्चों को आगे आगे लेके जा रहे हैं, हम पीछे पीछे चल रहे हैं नैनी की हाँ, तरह. मेरे साथ इसीलिए आप मेरी बहुत सारी स्टोरीज में देखिए कि मैं पीछे से ना जाफर और बच्चों की बना रही हूँ, क्योंकि वो हमेशा जाफर अपने बच्चों को लिए जा रहा है. तो आप ये सोचिए कि किसी को इतना मजा नहीं आ रहा. कई दफा ये होता है कि वो जो घर में लड़ाइयाँ पैदा होती हैं, वो यही होती है कि आप अपने मियाँ को कहते हैं देखा इसकी तस्वीरें, इसके मियाँ ने जो है ना, मैं जाफर को कहती देखो इसके मियाँ ने ना यहाँ सीढ़ियों पे चढ़ के इसकी ना तस्वीर यहाँ नीचे से ली होगी. तो जाफर मुझे कहता है इसके पीछे जितनी लड़ाइयाँ होगी, क्या तुम्हें अंदाजा है इस तस्वीर, इज इट वर्थ इट इन द एंड. तो वही वाली बात है कि दिस इज व्हाट यू हैव टू रियलाइज कि हम हमेशा दूसरे की खुशी को जो है ना ओवर एस्टिमेट करते हैं और अपनी खुशी को अंडर एस्टिमेट करते हैं. ये बहुत कॉमन ह्यूमन नेचर है. तो अगर आप उसको नॉर्मलाइज करें ना, वो जो स्टैट्स के अंदर कहते हैं कि आप एक नॉर्मल लाइन के ऊपर लाएं, तो हर इंसान की जिंदगी में बहुत एक प्लेटो पे चलती है, कभी ऊपर जाती है, कभी नीचे जाती है. हो सकता है कि किसी को जो वो मजा स्विट्जरलैंड जाकर आया हो, आपके लिए वो मजा घर में निहारी खाने के अंदर ही है. हो सकता है कि वही सेटिस्फैक्शन, वही खुशी, बिकॉज बहुत रिलेटिव है. तो एक तो कंपैरिजन बिल्कुल भी और ना मैं करें. कहती कि भाई रात गई बात गई, हाँ, लड़ाई ये भी, डिसएग्रीमेंट हुआ, ये बहुत अच्छी बात है कि दो लोगों का डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है कि एक सिचुएशन को कैसे डील करना है. दैट मीन्स कि उस टीम में मियां बीवी में दोनों पढ़े लिखे हैं, क्रिटिकल थिंकिंग के लिए कैपेबल हैं, अपना दिमाग इस्तेमाल कर रहे हैं. यू कैन नॉट और ऑलवेज strong बी करें. राइट. Yes. आप उस बंदे की भी को वैल्यू दें. आप ये हमेशा नहीं कह सकते कि जी ये तो हमेशा ही गलत कहते हैं. इवन आपकी वही मैं सास की एग्जांपल दे रही हूँ क्योंकि लोगों को सास की इनपुट बड़ी बुरी लगती है. अब ये आप ये सोचिए कि कौन क्या कह रहा है, ठीक है ना, कि अगर किसी ने इतने अपने एक्सपीरियंस की बेसिस पे किसी ने बात कही है, तो आप उनकी बात भी सोचें कि अच्छा हाँ ये कह रही है, देखो इन्होंने, हाँ उन्होंने 60-70 साल की जिंदगी में जो एक्सपीरियंस गेन किया. इसी तरह अपने स्पाउस की बात सुनिए. आप हमेशा अपनी जिद ना लगाएं, क्योंकि आपको क्या पता जो आप बात कह रहे हैं जो उसी की गारंटी है कि वो ठीक हो जाएगा. कोई यू डोंट नो. आप हर काम अच्छी इंटेंशन से शुरू करते हैं. सो ये कुछ बेसिक रूल्स हैं. मैं ये कहूंगी कि अगर लोगों को अपने कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर, बिकॉज आई थिंक जो डॉक्टर गॉटमैन की जो रिसर्च है उसमें बड़ी अच्छी बातें करते हैं, विच आई फील के बहुत देसी कपल्स में पाई जाती है रिजेंटमेंट एक दूसरे के अगेंस्ट. सो ही सेज कि दैट इज अ बिग इंडिकेटर कि आप रिस्पेक्ट ना करें एक दूसरे की. एंड यू नो इट स्टार्ट्स विद द स्मॉल थिंग्स, यू नो कि आप एक दूसरे के बारे में जिस तरीके से बात करते हैं. तो और बहुत साइकोलॉजी में होता है कि आप फर्स्ट यू डू समथिंग एंड देन यू स्टार्ट फीलिंग इट. सो वो तो आई वुड, वो gottman.org है, आप उनकी रिसर्च देखें. आप लाइब्रेरी से भी उनकी किताब ले सकते हैं. एंड आई थिंक 5 love languages. 5 love languages very important. I think that's a very very good book. And in the end मुझे लगता है कि कभी खामोशी में बस अपना इंट्रोस्पेक्शन करें और आप ये सोचें कि क्या मैं खुश हूँ, क्या मैं इस आदमी के साथ रहना चाहती हूँ. द आंसर इज यस. इफ द आंसर इज यस, तो आखिर डेली बेसिस पे इतनी बदमज़गी क्यों है? क्या ये इशू इतना बड़ा है कि हम एक दिन जिंदगी का दिन गया, फिर रात गई, फिर दूसरा दिन आया, फिर रात गई, मगर हम मुंह सुड़ाए बैठे हैं. लेकिन क्या ये तो जिंदगी खत्म हुई जा रही है. लेकिन मैं इस आदमी को छोड़ भी नहीं सकती, लेकिन मैंने इसके साथ इस तरह हमने मुंह सुझा के एक दूसरे के साथ जीना है. ये क्या जिंदगी है? ना जी रहे ना मर रहे. व्हाट इज दिस? और फिर वो आपकी जो जनरल जिंदगी में जो जो आपकी ना बरकत खत्म होती है. एक दूसरे को थैंक यू करें, यू नो, एक दूसरे की छोटी छोटी चीज़ों को अप्रिशिएट करें. उन चीज़ों से ना रिलेशनशिप के अंदर बरकत पैदा होती है. मुझे याद है एक दफ़ा हम लोग वी वर ट्रैवलिंग समवेयर और कोई बड़े जूते थे, वो ना एक ब्रांड के थे जो मेरे बड़े जहन में था कि मैंने ख़रीदना है. तो हम जब गए ना तो जो ना आउटलेट शॉप्स थी वहाँ की ना, तो जाफर
आजकल क्या होता है कि पहले के ज़माने में होता था कि मियाँ दिला रहा है, आजकल तो जॉइंट अकाउंट होते हैं, हर एक को अपने ना जॉइंट अकाउंट की हालत पता होती है कि उसकी हालत क्या है, तो हालत क्या है, तो ना वो क्योंकि वो आउटलेट शॉप थी, तो जाफर डेयर सेड यू नो यू बाय इट, तुम कब से सोच रही थी? अच्छा, आई बॉट दोज शूज एंड देन यू नो आई हग्ड हिम एंड आई सेड थैंक यू टू हिम. तो जो सेल्स वुमन थी ना, वो बड़ी उम्र की औरत थी, तो उसने हमें ये बात कही, उसने कहा कि मुझे कहती है कि आई डोंट सी दिस इन कपल्स, कहती है यू सेड थैंक यू टू योर हस्बैंड. मैंने कहा यस, बिकॉज दिस इज समथिंग दैट आई हैड वांटेड फॉर सो लॉन्ग, बट मैं हमेशा जो है ना, मैं शिरोक मॉल में जाती थी, मैं कहती थी मैं तो $400 का जूता नहीं ले रही, $400 का, बट वहाँ वो, तो शी सेड कि दिस इज, कहती है आई डोंट सी दिस, शी इज अ सेल्स वुमन राइट, लाइक शी सीज सो, शी सेड पीपल डोंट से थैंक यू टू ईच अदर, यू नो, लाइक वो समझते हैं कि ये हमारा राइट है कि यू नो लाइक इन छोटी, मैंने कहा नो आई एम थैंकफुल टू हिम, यू नो कि ए वी कुड अफोर्ड इट, यू नो, सी बी उसने मुझे इंसिस्ट किया मैं पहनूंगी, मुझे मजा आएगा, तो वो बूढ़ी औरत थी, उसका जिंदगी का एक्सपीरियंस था, तो यू नो शी सेड कि ये छोटे छोटे जेस्चर्स जो हैं आपके रिलेशनशिप को स्वीटन करते हैं, दे मेक गुड मेमोरीज, बिकॉज इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक गुड मेमोरीज, बिकॉज जो गुड मेमोरीज होती हैं फिर वो एंकर होती हैं बुरे दिन का, बिकॉज बुरे दिन भी हर एक पर आते हैं, हाँ, हर किसी पे, हर एक पर आते हैं, लोगों से गलतियां होती हैं, यू नो, गलतियों से यू नो टू गेट ओवर, वो ऑफ कोर्स यू नो इट्स अ होल डिफरेंट साइंस, बट try to make good memories. Try to make, और देखिए हर किसी का ना मतलब everybody has bad days, तो जब आप जैसे आपने कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म खोला, आपने देखा कि हर कपल मुस्कुरा रहा है और कोई मोहब्बत में फदा हो जा रहे हैं, उनके किसी ने लिखा कि हाय मेरे मियाँ आज मेरे लिए टिकट लाया, मेरे मियाँ फूल आया, मेरे मियाँ ने ये गिफ्ट किया, वो गिफ्ट किया, और आप देखते हैं कि हाय मेरे मियाँ तो इतनी सड़ी शक्ल बना के ऑफिस आया, अभी खाली हाथ कुछ लेके भी नहीं आया, और हम कह रहे हैं चलो बाहर, नौकरी से आया था. एवरीबॉडी हैज बैड डेज, हर किसी को सर्दी लगती है, किसी को गर्मी लगती है, हर किसी को टेंशन है, हर कोई आगे का सोच रहा है. जो गुड डे होता है आपका हस्बैंड का, वो तो आप कहती हैं तो क्या सब करते हैं, लेकिन जो आपके हस्बैंड का बैड डे होता है, आप उसमें कहती है कि सबके शौहर तो ये करते हैं, तुम तो ये करते हो. तो अलाउ पीपल टू बी ह्यूमन, बिकॉज जब आपको पीएमएस हो रहा होता है या आपका मूड खराब होता है, आपकी तबीयत होती है, आपका बच्चा रात को जगाता है, आप एक्सपेक्ट करती है ना कि आपका हस्बैंड हमदर्दी करे, उस दिन घर में ज्यादा काम करे, बच्चे को संभाले, और ये एक्नॉलेज करे कि आपने कितनी हैवी लिफ्टिंग की है इन दिस फैमिली. तो आप भी एक्नॉलेज करें अपने हस्बैंड के लिए. हाँ, आप एक्नॉलेज करें एंड कम्युनिकेट अच्छे अल्फाज में अपने मियाँ को, जब उसका मूड अच्छा हो तो उसको अच्छे तरीके से ये बात बताएं, एंड देन गेट ओवर दैट टॉपिक एंड टॉक अबाउट समथिंग एल्स. मूव ऑन. ये नहीं कि अब उसको समझाने बैठी हैं तो उसको निवाला बना कर उसको वो भी उठ के कहेगा यार मुझे जरा उठने दो. दूसरी बात ये है कि लेट योर हस्बैंड हैव एन इंडिपेंडेंट लाइफ, and let yourself develop an independent life, have your own group of friends, let your husband go out, encourage that for him. उससे ये होता है कि time apart makes your time together better. Because hobbies हो आप दोनों की. लोगों को ये लगता है कि वो अगर हर वक्त एक साथ रहेंगे तो भाई हम एक बड़ा नहीं, let him you know कहीं भाग नहीं रहा, अगर आप उसको जितना आप उससे डरेंगे वो तो नहीं भागेगा आपसे, तो let him चिपकू बीवी मत बने, चिपकू ना बने, हाँ चिपकू ना बने, तो you know let him enjoy his you know his group of friends, encourage him. Totally. अब देखिए हमारा बच्चा, जो मेरा छोटा बच्चा चिपकू था, हर वक्त रोता था, गोद में मामा मामा करता था. जब वो स्कूल गया, मैं उसकी माँ थी, मुझसे ज्यादा कोई मोहब्बत नहीं कर सकता, मुझे इतनी खुशी होती थी बिकॉज वो चिपकू था. अब आपका मियाँ तो आपकी माँ नहीं, उन्होंने आपको पैदा नहीं किया, लेकिन अगर आप चिपकू बीवी बन गए, सोचो उसको कितनी कोफ्त होगी, कितनी चढ़ेगा आपसे, कहेगा इस औरत की अपनी कोई जिंदगी नहीं है. तो ये करें, तो यू नो ट्राई दीज टिप्स एंड आई होप दे हेल्प यू, एंड लेट अस नो इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस. ठीक है ना, टेक केयर, लाफिज.